बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल खैरियत से हूँ। और आज हम पकाने जा रहे हैं आलू और बैंगन। आलू और बैंगन एक आम सी वेजिटेबल है, लेकिन हर घर में हर दिन की ज़रूरत होती है और ये बहुत अच्छी भी पकती है, बहुत मज़े की भी पकती है। ये जो है, ये ताज़े बैंगन जो है मैं तोड़ के लाई हूँ, ठीक है। और ये हैं हमारे आलू, और ये हैं हमारे अनियन, और ये हैं हमारे टमाटो, और साथ में आलू भी पड़े हुए हैं, और ये बैंगन है, ठीक है। ये तो आप भी पहचानते होंगे। ये हरा धनिया और पुदीना, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमने ले ली। अभी मैंने आलू कट कर लिए, अभी मैंने बैंगन छील लिए है। हम छील के पकाते हैं क्योंकि वो ब्लैक हो जाते हैं, और इस वजह से हमें छील के पकाते हैं। और ये मैंने टमाटो 2 कट कर लिए हैं, और प्याज 1 कट कर लिए। प्याज ज़्यादा डालो तो आपको पता है कि सालन मीठा बनता है, और प्याज को हस्बे ज़रूरत होना चाहिए। और ये मैंने धो लिए हैं। आपको पता है कि बैंगन जो है ना, वो कट करने के बाद जब आप उनको बग़ैर पानी के थोड़ा सा भी रख लो ना, वो ब्लैक हो जाते हैं। तो ये अभी मैंने प्याज, ये ऑयल डाला है, तकरीबन 1 पाव ऑयल मैंने डाला है उसमें। और 1 पाव ऑयल के बाद मैंने जनाब मैंने ऑयल डाल के ये मैंने प्याज डाल दी है, ताकि ये हल्की सी ब्राउन हो जाए। हल्की सी ब्राउन की मैंने ऑयल डाल दी है। और ऑयल इसलिए डाल दिए, थोड़ा सा और ज़्यादा डाल दिए, ताकि जो है ना हांडी, आपको पता उनकी शक्ल ज़रा हांडी की अच्छी निकल आती है और ज़रा बेहतर लगती है। तो ये ऑयल मैंने डाल दिया है। तो जनाब मैंने प्याज भी डाल दिए उसमें, और थोड़ा सा ऑयल मैंने कहा और डाल दें ताकि ना कम ना रह जाए। हांडी तो आपको पता है कि ऑयल के बगैर नहीं बनती। ऑयल जो है ना उसमें तकरीबन इतना डालना होता है कि ताकि जो है ना हांडी अच्छी बन सके। और हांडी जो है ना वो ऑयल से ही बनती है उसको। तो ये जनाब मैंने इसमें टमाटर भी डाल दिए, और टमाटर डालने के बाद ये मैंने मिर्ची डाल दी है, और मिर्ची डालने के बाद मैंने हस्बे ज़रूरत हल्दी और आधा स्पून मैंने नमक का डाल दिया है, ताकि ये बेहतर तरीके से ये एक जान हो जाए। और अभी जो है ये देखिए, ये मैं मसाला भून रही हूँ। वैसे मैंने आज मसाला नहीं भूना है, मैंने सारा कुछ जो सिंपल तरीके से जो है ना वो बना दिया है, डाल दिया है। पहले प्याज डाल दी, प्याज डालने के बाद साथ ही मैंने टमाटर डाले। टमाटर डालने के बाद मैंने नमक मिर्ची उसमें डाल दिए। नमक मिर्चियों के बाद मैंने साथ ही ना उसके आलू डाल दिए और बैंगन डाल दिए। बैंगन लिहाजा वो फ्रेश थे, ताज़े थे, और वो बड़ी आसानी के साथ ही ना जल्दी से वो तैयार हो गए, क्योंकि ज़्यादा मुझे टाइम नहीं देना पड़ा। जो ताज़ी सब्ज़ी होती है वो जल्दी। और नाज़रीन, मैंने आपको कभी भी अपने बारे में नहीं बताया। ये बच्चे छोटे थे और इनके वालिद साहब के ना हमसे अलहदगी हो गई थी, ठीक है। अलहदगी हो गई थी, उसके बाद जो है ना फिर उसकी डेथ हो गई। डेथ होने के बाद ये सोच लें कि मैं फिर बेवा हो गई। जैसे तैसे बच्चे पाले, मेहनत की, मज़दूरी की, बच्चे पाले। बच्चों को पालने के बाद फिर मैंने इनकी भी शादी की, बच्चों की भी। और बच्चों की जब शादी की है तो फिर मुझे बड़ा एहसास होने, अब तन्हाई का बहुत ज़्यादा एहसास सताने लग गया। आपको पता है कि आजकल मियाँ हो, बच्चे हों, और बहन भाई जितने मर्ज़ी कमाने वाले हों, जब तक कोई घर में 4-5 ना कमाने वाले हों तो घर नहीं चलता।
تو میں نے بڑی تکلیفوں سے اپنا ٹائم گزارا ہے، بہت تکلیفوں سے، میں نے بہت محنتیں کی ہیں۔ میں ریڈیو پاکستان میں بھی جاب کرتی تھی، وہاں بھی میں نے 20-25 سال میں نے لگائے ہیں، اور مجھے میری پرماننٹ جاب نہیں تھی، ہمیں پروگرام ملتے تھے نا، ٹھیک ہے، میں پروگرام کرتی تھی، پروگرام ہمیں ملتے تھے۔ پروگرام سے مراد کے جیسے اناؤنس کرتی تھی ریڈیو میں، اناؤنسر تھی FM 100 پر، تو جو ہے کہ میں نے محنت کی ہے۔ اس کے بعد الحمرہ میں بھی میرے پروگرامس ہوتے تھے، تو اسی طرح جیسے تیسے میں نے بچے پالے، میں نے اپنی محنتیں کی، مزدوری کی، اور شکر ہے خدا کا کہ بچوں کو بیٹا بھی ہے، اس کی میں نے شادی کر دی، بلکہ اس نے خود ہی شادی کر لی اپنی۔ تو جناب یہ میں نے ابھی نا تھوڑا سا آئل ڈال دیا تو اس کے بعد پھر نا پانی بھی ڈال دیا تاکہ جو ہے نا یہ گل جائیں دونوں چیزیں۔ ابھی یہ تقریباً گل گئی ہیں اور گلنے کے بالکل قریب ہے، یعنی کہ پکنے کے بالکل قریب ہے۔ ہاں تو میں کہہ رہی تھی کہ بس جیسے تیسے میں نے اپنے وقت گزارا کیا، تو ابھی جو ہے کہانی بیچ میں رہ گئی ہے، تو پھر نیکسٹ آپ کو ضرور دکھائیں گے۔ تو میری ہانڈی تیار ہو گئی ہے، تو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور دیکھیں میری ہانڈی کتنی اچھی ہے، اتنی مزیدار میری ویجیٹیبل بنی ہے، یقین کریں کہ کھایا بھی بہت مزے کے ساتھ ہے۔ اور یہ میں نے سرو کر دیا، کچھ تھوڑا سا بچوں نے پکاتے پکاتے کھا لیا، تو باقی یہ جو ہے نا تیار ہو گئی ہے، تو اور کلر بھی بڑا اچھا آیا ہے، اور سب سے بڑی بات ہے کہ ہانڈی کا ٹیسٹ اچھا ہونا چاہیے۔ تو یہ ہم نے دھنیا ڈال دیا اوپر، یہ دھنیا ڈالنے کے بعد آپ کو پتہ اور اچھا ہو جائے گا۔ پھر سمر صاحب کہنے لگے کہ مجھے پراٹھا بنا دیں، سمیر کہنے لگا مجھے بھی پراٹھا بنا دیں، یہ میں نے پراٹھا ان کے لیے پھر تیار کر دیا، تو یہ اس کا پراٹھا تیار ہو گیا ہے۔ جی ہاں، تو یہ پراٹھا تیار ہو گیا ہے۔ تو بچے تو رات کو بھی کھاتے ہیں، کہتے ہیں 3 ٹائم ہمیں پراٹھے ملیں، لیکن ہم صبح کو ناشتہ کرتے ہیں اور پھر شام کو پکتی ہے۔ تو جو ہے نا آج میری مانو بیمار ہے، دعا کریں کہ وہ ٹھیک ہو جائے، اور بچی کی طبیعت نہیں ٹھیک، الٹیاں کر رہی ہے، اور پتہ نہیں کیا ہو گیا، اس نے کیا کھا لیا ہے، اور بچی کی طبیعت صحیح نہیں ہے۔ تو یہ جو ہے نا پراٹھا میرا تیار ہو گیا ہے۔ تو بچے 3 ٹائم کھاتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہمیں تو بھائی 24 گھنٹے پراٹھے ملیں۔ بچے ہیں نا، جب ہم بچے تھے تو ہم بھی اس طرح ہی کرتے تھے، تو یہ بھی بچے ہیں، تو ان کا والد نہیں ہے، میری بیٹی کا بھی میاں اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے، تو بچے یہ یتیم ہو گئے ہیں، تو ابھی بس یتیموں کا اللہ حافظ ہے۔ ہانڈی تیار کا بھی ویجیٹیبل تیار ہو چکا ہے، اور نہ اللہ حافظ، اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اللہ حافظ۔